अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व अज्जल फरजहुम व लअन अअदाहुम अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। यंतन अजीज़ान मुहिब्बीन अहल बैत खिदमत यंनुक माह मुबारक शाबान अतन थुकपी आयाद शाबानिया दूनी मुनासिबत का तबरीक व तहनियत अर्ज़बत अल्हम्दुलिल्लाह। लेक से नफरत मोचन ज़ेक माह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम खुदाए रहमत कुन खुदाए नेमत न रिज़्क़ रोज़ीउन पराकंदा छायुत पे व मुमिन का थुन मयुत पे व मुमिन ला नसीब छायुत पे ज़ेक पैगम्बर फ़ियक़पुस का सल मौलिद शाबान शहरी शाबान नीलज़ाइन रहिमल्लाह अब्दन आननी अला शहरी या इमरान। खुदाए रहमत दुखशिक दे बंदे का कि नी दिल ज़ेनुक ngala कुमगना रुख्स बेतंग nga मदद बेतंग पैगम्बर इफ़्याक पे मदद पुचिन जो पैगम्बर ला रुख्स बाज़र बना देना अमाल ना फजीलत के तोंगा लेक से ना खिमो खुरे दी फ्रदमोचल ज़ेनुक थुन मसूसियोतंग आदि अमाल कुन मतस मल लख्यों मयुत पाओ दू हकीकत का रुख्स बस इंचुक पैगम्बर इफ़्याक पोला दी ज़ेनुक दे फरिज़ना तंगा मुश्तरक इन मयुत पे हर जगह मल लख्यों मयुत पे अमाल के तयुत बाकी गा है मखसूस इन मयुत पे जग छंचा अमाल उतां दो खुरंग लेकिन कुल्ली तंगा हर जगह मल लख्यों मयुत पे अमाल कुन इंशाअल्लाह इंतखन मल अर्ज़बत सक बस अमल कुने अनुगना छछा अमल चिक दिल ज़ेन चीन जूज़र बना इस्तिग़फ़ार तामुद पाओ खुदा एकना राय गुनाह को निशित अनुगना बख्शिश साल बयुत पाओ मौला इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम फ़ियक़ पे कना सवाल बस जो दिल ज़ेन बेहतरीन दुआ पोगाव इन ज़रबना मौलास के सलमुज़ अल इस्तिग़फ़ार खुदा एकना इस्तिग़फ़ार ना तलब बख्शिश बा मन इस्तग़फ़र फ़ी शाबान कुल्ल यौमिन 70 मर्रा गाजगा रेस्पार दुंचू 70 बार के तो इस्तिग़फ़ार ताना के तो कमन इस्तग़फ़र फ़ी गैरिही मिन अश्शुहूर 70 अल्फ़ मर्रा। अगर गाजगा 70 बार इस्तिग़फ़ार ताना के तो बाकी जाऊन अनुक 70,000 अल्लाहु अकबर स्तुंग और दुंचू इस्तिग़फ़ार तांग मौना चोक्स इंजरे इमाम इसके सलमुस छाना राविज अरज बस यबन रसूलिल्लाह कैफ़ा अक़ूल जुनिदी दुंचू इस्तिग़फ़ार पो अस्तग़फ़िरुल्लाह पुची बस तांचिन जू ज़रबना के सलमुस अस्तग़फ़िरुल्लाह व अस्अलुहु तौबा दिन जदी ज़िक्र शरीफ पो इस्तिग़फ़ार पो अस्तग़फ़िरुल्लाह व अस्अलुहु तौबा खुदा यरी के नंगस तौबा चलत रहमत चलत व गुनाह कुनी शिताना बख्शिश सालत दूर इस पर दुंचू ज़रबत पो अता हर जगह सुफारिश यहाँ इस्तिग़फ़ार चाहिए से दो रिस्पा 70 बार ज़र अता अमल कुने न चिचिक अस्तग़फ़िरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम अल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि दुआ अता 70 बार ज़र यूं मसों से दो खुदास गुनाह कुन बख्शिश बचा व खुदाए रहमत पुखे का लुक पछचा हकीकत का अता माह रजब माह शाबानुन दुनिया इस्तिग़फ़ार के ताकीद चे सोसिन चुज़र बना माह मुबारक के रमज़ान अनु के खुदास खुरी मेहमानी मिंग न मुमिन कुल दावत तांचा इनंग अगर ngati के न गुनाह चिल्दन सदना ngati रूह ngati सिंगिंग कुन नकपुसों से होतंग टीमा सोंसियोतंग गुनाह का अदून दी तौबा ने इस्तिग़फ़ार शी के खुसे पाक को पाकीज़ा सोंसे माह मुबारक रमज़ान और जुक्स में मिंगना पछान इस्तिग़फ़ार अता मिर्जच्चा नी सिरसी सदक़ा तंग मयुत पाओ सदक़े का लेक से ना सुफारिश सोंसे दो मौला इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम फ़ियक़ पे कना सवाल बस बेहतरीन अमल पो दिल ज़ेन चीन जू ज़रबना कसल मुझ इस्तिग़फ़ार तंग मयुत पाओ ना सदक़ा तंग मयुत पाओ सदक़े का अता सुफारिश सोंसियोत व इंशाअल्लाह जहन्नम में उखे का हराम बा छोगलो व
Sumirisi dilzengnu kull zengnu respa stonchik 1000 مرتبه دی ذکر شریف پزرچا کی جگا غتس که توزگونه که تو سمچونه سم تال باریک سمچونه جبیک چچین ما پایا مثلا اسکان ستانه ریار اسکان جغمر چون گاده دی ذکر په من آسان لا اله الا الله ولا نعبد الا اياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون دی ذکر شریف په یا اسکان سے جاغا گرگیا باستانه جاغ مرچون ستونچیک چچین جاغ کامری باستانه 33 بار شتادین دیک سمچون سم چیکدن در تھال باری چچین. اچھا دو اتانا سم جبیری سی من چھا عمل کنیان اگنا چچک ماہ مبارک شعبانی روزہ دک پویت پاوین روزے کنا من عجیب اتانا سفارشک کہ گا جغمچک دوگنا چام سگین نیز دوگنا چام سگین یک روایت چنگ مفصل مولا امیر المؤمنین فیقپس پیغمبر فیقپی کنا 3 و حضرت فیقپس گا جغا اولی جغا دوگنا چی نیسری سی جغا سمچوس حق پی روزی ثواب پونگتا کیوں بچھا سنگ سیود مولا امام صادق فیقپس کا سلمولت ماہ شعبانی روزاو خداز کری بندی منگنا قیامت منگنا ذخیرہ بچائین و خدا از کوی زندگی معیشت در رزق و روزی اصلاح بس فراوان تا چاین و دشمنی شی تان اگنسترون سجق چاین و دیکنا و ان ادنا ما یکون لمن یصوم یوما من شعبان ان تجب له الجنه کم ترین پاداش نزدیو دسو چک پو کی دلزاونی معرفت شس روزا دو گتن دو چین جو زربنا بهش پوخی فرس واجب انزره اگر جغمن نیست که تو دوگنا دنیای که یوتی من پو و دنیای که نشی سلا جوک پی کن خداز خوری نظر پو خوی که جغ تو لو اگر جغم سم روزا دوگنا که تو الله اکبر زار الله فی عرشه من جنته کل یومین قیام اللہ جنت انگنا کس ہمیشہ خدا ارسنگ مزاد پل عرشه کا زیارت بچا ان لو شاند دیوں ہتا علیک سنا سفارش و غیر سکا دل زاو چونکہ پیغمبر فیق پیل زائنان لذا آتا سفارش شاسوں سے ہوتا سکتے صلوات توں پیغمبر فیق پی کا و پیغمبر فیق پی اہل بیت علیہم السلام کا لیک سنا صلوات توں ضروریت صلوات کلید ہر مشکلات دین صلوات قرآن لیک سنا فضیلت من مانگمو مولا امام رضا فیق پی کسلیت من لم یجد ما یکفر ذنوبہ فلیصلی علی محمد و آل محمد گناہ کنی بخشش وسیلے کے تم اتھبنا صلوات تم پیغمبرنا آل پیغمبر علیہم السلام کا و دو من اتا صلوات شعبانیہ کی دل ذہن وارد سوں سے ہوتا امام سجاد فقہ پیشتانا و دون مناجات شعبانیہ کی دنیا انوان صلوات منگ متعصیت دنو اہمیت تاعت کی دل زاو چونکہ پیغمبر فقہ پیل جائن منا صلوات پسکتتون و رابطہ جو پیغمبر فیق پنا دیون انشاءاللہ تا ہر جگہ مل لکھوں مویت پی مشترک اعمال کا تو انشاءاللہ خدا از گنگما مل لکھوں مویت پی توفیق شزد بشک اللہم عجل فی فرج مولانا صاحب العصر والزمان واجعلنا من خیر اعوانه وانصاره اللهم اقض حوائجنا وحوائج الملتمسين وحوائج المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. التماس دعاء.